बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा बल्कि कौमी मसला जो है वो सैलाब है, सैलाब की आफत है। तकरीबन पाकिस्तान की इस टाइम मजमूई तौर पर 60 से 70% आबादी जो है वो सैलाब की नज़र है। कहीं पे लोग जो हैं वो बिल्कुल तबाह व बर्बाद हो चुके हैं और कहीं पे अब जो दरियाओं का पानी है वो चढ़ रहा है तो उनको ख़तरा है। तकरीबन 60 से 70% पॉपुलेशन को जो है वो सैलाब से दो चार हैं, ठीक है। और आप देखें कि कोहे सुलेमान की जो रेंज है सराइकी वसेब की, डेरा इस्माइल खान से अगर आप शुरू हों और रुझान तक, इधर से दरिया सिंध की जो दरिया सिंध है और कोहे सुलेमान और दरिया सिंध के दरमियान अगर आप जियोग्राफिकली देखें तो जितना भी सराइकी बेल्ट है तकरीबन 350 किलोमीटर लंबी एक पट्टी है और 100 से 150 किलोमीटर या शायद 200 किलोमीटर तक ये एक चौड़ी पट्टी है दरिया सिंध से लेकर कोहे सुलेमान माउंटेन तक जो है। यहाँ पर तकरीबन 1.5 से 2 करोड़ की आबादी जो है वो मौजूद है और वो सारी की सारी जो है रोद कोहियों की नज़र हो चुकी है, सैलाब बुर्द हो चुकी है। मैं आपको डेरा इस्माइल खान की एक बात बता रहा हूँ कि कल मैं देख रहा था कि वहाँ पर एक आबादी तकरीबन एक बस्ती या एक झोंक आप समझ लें 8000 नफूस पर वो मुश्तमिल थी, लेकिन एकदम जब सैलाबी रेला आया तो लोग को बहा के वो ले गया तो 4000 लोग बच्चे, यानी 8000 में से जिंदा 4000 बच्चे, 4000 जो है वो गर्क हो गए, पानी में लुढ़ गए, ठीक है। अभी तक उनका कहीं पता नहीं है। और इसी तरीके से पूरा ये सराइकी वसेब जो मैंने आपको जियोग्राफिकली बताया ये पूरी पट्टी तबाह हो चुकी है। और बलूचिस्तान का तो तकरीबन 80% एरिया जो है वो सैलाब की नज़र हो चुका है। तकरीबन 10 बड़े और छोटे जो डैम थे बलूचिस्तान के अंदर बनाए गए थे वो डैम टूट चुके हैं और उनके टूटने से बहुत ज़्यादा नुकसान जो है वो बलूचिस्तान में हुआ है। और उसी यानी कि हम आप जिनके घरों पे छतें मौजूद हैं, जो छत के नीचे रह रहे हैं, वो उन सैलाब मुतासरीन का दुख नहीं समझ सकते जिनकी से छतें छिन गई, जिनका घर बार माल मता सब कुछ जो है वो जमा पूंजी सब कुछ दरिया या सैलाबी पानी जो है वो ले गया। और फिर इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है, शायद ये जो मानसून का सीज़न था इसकी डिमेंशन भी कुछ इस तरतीब से चेंज हुई है कि हुकूमत को भी शायद अदराक नहीं था, रियासत को भी अदराक नहीं था कि सावन गुजर गया। लेकिन ये जो बारिशें हो रही हैं, इतनी तेज़ बारिशें हैं कि सिंध के अंदर भी बड़े पैमाने पर तबाही हुई, यानी कि सराइकी वसेब, बलूचिस्तान, सिंध और फिर हम खैबर पख्तूनख्वा में चले जाते हैं। ये डेरा इस्माइल खान तो खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है ना, लेकिन कल के जो मनाजिर हमने सवात में देखे हैं यकीनन जो है वो दिल कांप जाता है, बंदा वो मनाजिर नहीं देख सकता। मैंगोरा सारा डूब गया, सवात जो है वो डूब गया, चतराल डूब गया और वहाँ पे तुग़यानी इतनी है और दरिया कुन्हार हो गया, दरिया काबुल हो गया। ये इतनी बिखरे हुए हैं कि अल्लाह की अमा बस अल्लाह से ही पनाह मांगी जा सकती है कि पर ना जाने कुदरत को क्या गुस्सा है हम पे कि ये सैलाब मुतासरीन यूं भी बेरोज़गार मददगार हैं और कुदरत अभी तक जो है वो उसकी थम नहीं रही, उस बारिश जो है वो नहीं थम रही। अभी मुझे भी देख रहे हैं कि मैं बारिश में गीला हुआ हूँ। तो 31 अगस्त तक इन बारिशों की पेशीन गोई है, यानी कि अभी 5-7 दिन मज़ीद ये बारिशें रहेंगी। अच्छा, फिर एक और जो एक मंजरनामा आगे हमारे सामने आएगा वो ये है कि दरिया सवात, ये जो दरिया काबुल है या ये जो नदी नाले अब फुल टाइम भर गए हैं, ज़मीन जो है वो पानी को मज़ीद अब्जॉर्ब नहीं कर रही, तो ये सारे जो पानी है ये फिर दरियाओं में आ रहा है। और फिर हमने ये भी सुना कि भारत की जानिब से आबी जारहियत भी जो है वो जारी है। दरिया चनाब में, दरिया रावी में भारत की जानिब से बहुत ज़्यादा पानी जो है वो छोड़ दिया गया है। और अब ये पानी जब पाकिस्तानी दरियाओं में आएगा तो दरिया सिंध तो ऑलरेडी बिफर चुका है, जो कोहे सुलेमान रेंज से पानी आ रहा है, जो बलूचिस्तान से पानी आ रहा है, तो अब मज़ीद जब उसमें पानी इंटर होगा, दरिया चनाब में होगा,
تو پھر جو میدانی علاقے ہیں جو بچے ہوئے ہیں یہ پھر زیر آب آئیں گے، اور یوں سیلاب جو ہے وہی بات جو میں نے آپ کو شروع میں کی کہ 60 سے 70% آبادی جو ہے وہ پاکستان کی اس سیلاب کی نظر جو ہے وہ تقریباً ہو چکی ہے یا ہو جائے گی۔ اچھا، پھر افسوس ایک بات پہ ہوتا ہے کہ یہ جو موجودہ سیلاب ہے 2022 والا، یہ سیلاب 2010 میں جو سیلاب آیا تھا اس سے بھی اس کی تباہ کاریاں زیادہ ہیں۔ صرف سندھ میں 15 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، تو سرائیکی وسیب میں تو 1.5 سے 2 کروڑ آبادی جو کوہ سلیمان کی رینج میں ہے، دریا سندھ اور کوہ سلیمان کی رینج کے درمیان، وہ برباد ہو چکی ہے۔ بلوچستان کی تو یعنی کہ کروڑوں میں شاید آبادی ہے جو متاثر ہوئی ہے۔ اچھا، 2010 سے زیادہ تباہ کاری ہوئی، لیکن اس سے بھی زیادہ جیسے ہم نے 2005 کا ایک ہولناک اندوہناک زلزلہ بھگتا کشمیر کا، اس سے بھی زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ میں دیکھ رہا تھا کل وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے وہ قوم سے اپیل کی ہے کہ آپ اپنی مدد، آپ کے تحت بھی اپنے ہمسائے کی مدد بھی کریں اور مخیر حضرات بھی مدد کریں۔ حکومت جو ہے وہ اپنے طور پہ مدد کر رہی ہے، سندھ حکومت بھی کر رہی ہے، بلوچستان حکومت پہ تو وسائل نہیں، لیکن یہ جو پنجاب کی حکومت ہے یہ تو ویسے بھی ایک یہاں پہ سپریم کورٹ کے منصفوں نے عبادت سمجھ کے اس کو بٹھایا تھا، اور تخت لاہور جو ہے وہ سرائیکی وسیب کو شاید شودر سمجھتا ہے۔ اس وجہ سے وہ جو سیلاب میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں ان کو ہیلپ آؤٹ کرنا جو ہے وہ شاید گناہ سمجھ رہے ہیں۔ جن ججز نے پرویز الہی کو عبادت سمجھ کے تخت لاہور پہ کی شہی دی تھی، وہ سرائیکی وسیب واسیوں کو جو سیلاب میں تباہ و برباد ہو گئے ہیں ان کو ریسکیو کرنا، ان کی امداد دینا جو ہے وہ گناہ سمجھ رہا ہے۔ اور کیونکہ ابھی تک ہمیں پنجاب حکومت سرائیکی وسیب میں کہیں پہ امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہوئے نظر نہیں آئی، تو یہ افسوس سے یہی کہنا پڑ رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات جو بحیثیت قوم ہمیں دیکھنی چاہیے کہ ہم نے دیکھا کہ 2005 میں جو زلزلہ آیا تو پوری قوم ایک ہو گئی تھی، اور بڑے پیمانے پر ڈونیشن امداد اکٹھی کر کے کشمیر کے باسیوں کی جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ ان کو کیا گیا تھا، اور باہر سے بھی بہت زیادہ امداد آئی، اور یہاں پہ لوکلی بھی لوگوں نے بہت زیادہ مخیر حضرات نے جو ہے وہ امداد دی۔ لیکن 2010 کے بھی فلڈ میں یہی کچھ ہوا، لیکن اس دفعہ صورتحال ہمیں کچھ ڈیفرنٹ سی نظر آ رہی ہے۔ ایک تو ہماری بحیثیت قوم ترجیح جو ہے وہ آفت میں گھرے ہوئے لوگوں کو ریسکیو کرنا، ان کی امداد نہیں ہے۔ ہماری ترجیحات میں جو ہے وہ شہباز گل کی گرفتاری شامل ہے، ہماری ترجیحات میں عمران خان کی جو ہوس اقتدار ہے وہ شامل ہے، اور ہمارا قومی میڈیا جو ہے اس کو فرصت ہی نہیں ہے کہ سیلاب میں جو لوگ بہہ گئے ہیں، جن کے گھر بار مال متاع مویشی سب کچھ جو ہے وہ پانی بہا کے لے گیا ہے، بچے جن کے پانی بہا کے لے گئے، ان کو آواز بنے، ان کو ہیلپ آؤٹ کرے۔ جب میڈیا فوکس کرتا ہے ایسے ایشو پہ، اور میڈیا چونکہ شعور دیتا ہے تو پھر قوم کو بھی شعور آتا ہے اور قوم میں بھی وہ جذبہ ابھرتا ہے۔ لیکن افسوس ہے میڈیا کو بھی شعور نہیں ہے، ریاستی بے حسی کی بھی انتہا ہے، حکومتوں کی بے بسی کی بھی انتہا ہے، اور اسی وجہ سے وہ جو لوگ بے گھر ہو گئے ہیں، جن کے گھروں پہ چھت نہیں ہے، وہ اس ٹپکتی بارش کے اندر جو ہے وہ بیار و مددگار ہیں۔ ٹینٹ جو پہلے 2-3 ہزار میں ملتا تھا اس کی قیمت 10,000 سے بھی زیادہ ہو چکی ہے، اور فوری طور پہ اس ٹائم ان سیلاب متاثرین کو جو ہیں وہ بڑی تعداد میں ٹینٹ جو ہیں وہ چاہیے، خیمے چاہیے، اور حالت تو اتنی خراب ہو چکی ہے، میں یہ سچ کہہ رہا ہوں کہ ان لوگوں کے پاس خشک جگہ نہیں بچی جہاں پر یہ اپنے پیاروں کی لاشوں کو جو ہے وہ دفن کر سکے، یہ حقیقت ہے۔ اور اسی وجہ سے کچھ چیزیں ہماری نظر سے یہ بھی گزری، خاص کر سرائیکی وسیب اور بلوچستان کے لوگ یہ اپیل کر رہے تھے کہ جن کو پانی میں بہتی ہوئی لاشیں ملیں وہ ان لاشوں کو امانتاً اپنے پاس جو ہے وہ دفنا دیں، کیونکہ ہمارے پاس خشک جگہ جو ہے وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر وہ جو پاکستان کا ایک قومی جذبہ تھا، یا پاکستان کی قوم کا جو ایک جذبہ ہوتا ہے، وہ تو ہمیں نظر نہیں آتا۔ آلریڈی قوم ڈیوائیڈ ہو چکی ہے، قوم یوتھ جو ہے اس کو تو اقتدار کی پڑی ہوئی ہے۔ ابھی تک عمران خان جو ہے وہ عمران خان اور اس کی دونوں حکومتیں، خیبر پختونخوا میں بھی اس کی حکومت ہے،
पंजाब में भी उसकी हुकूमत है, लेकिन अभी तक उन हुकूमतों की जानिब से जो है सैलाब मुतासरीन के लिए कोई इकदाम जो है वो नहीं उठाया गया, इवन कि रेस्क्यू नहीं किया गया। जिस इमरान खान के लिए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत या पंजाब की हुकूमत हेलीकॉप्टर प्रोवाइड कर देती है, लेकिन सैलाब मुतासरीन फंसे हुए हैं, उनको रेस्क्यू करने के लिए इन दोनों हुकूमतों ने अभी तक कोई हेलीकॉप्टर जो है वो नहीं भेजा। तो अब इससे बड़ी बेहिसी क्या होगी, ये हमें सोचना चाहिए। और देखें, मेरी पाकिस्तान की सारी आवाम से, कौम से अपील है कि आप सियासत को बालातर रखें। इसी वजह से शायद सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि ये वक्त सियासत का नहीं है, ये वक्त इन सैलाब ज़दगान की बहाली का है, सैलाब ज़दगान की इमदाद का है। अब इन लोगों को अपने पाँव पर खड़ा होने में मज़ीद 20 साल लगेंगे जिनके घर गिर गए हैं, तो इनको हेल्प आउट करना चाहिए। ये सियासत, ये चीज़ें, ये मुकदमात, ये बाद में भी चलते रहेंगे, ये चीज़ें चलती हैं। लेकिन ये जो लोग बेघर पड़े हुए हैं, जो आफत ज़दा हैं, जिनके बच्चे पानी में जो है वो बह गए हैं, और जिनकी लाशें बेगोरो कफन हैं, तजहीज़ व तकफीन का उनके पास सामान नहीं है, आप उनको सामान दें, उनको इमदाद दें, उनको राशन दें, उनके पास जाएं, उनको हेल्प आउट करें, उनकी बहाली करें। लेकिन अफसोस यहाँ पे जो है किसी को परवाह नहीं है। इतनी बेहिस पाकिस्तान की कौम आज से पहले नहीं थी। बहरहाल जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ, इंशाल्लाह मज़ीद भी इस हवाले से अपडेट होगी, हम आप तक पहुँचाएँगे। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।